बस हॉस्टेस को लेकर मैं एक रूम में आ गया और फिर दरवाज़ा बंद करके मैंने उसका काम पूरा कर दिया। वो मेरे साथ करके बहुत खुश हो गई और कहने लगी हफ्ते में 2 दफ़ा ये काम हम ज़रूर किया करेंगे। मेरा नाम आदिल है, मैं 25 साल का हूँ। हम लोग कराची में रहते हैं। मेरी एक बहन की शादी हमारे कज़न सुल्तान से हुई थी जो कि इस्लामाबाद में रहते हैं। शादी को तकरीबन 7 महीने हो गए थे। मैं अपनी बहन नूर से मिलने के लिए इस्लामाबाद जा रहा था। मैं 3 दिन पहले फैसल मूव्स कोच की टिकट करवाई और फिर मैं कुछ शॉपिंग करने लगा। मैंने काफ़ी सारा सामान ख़रीदा था और काफ़ी ज़्यादा शॉपिंग की थी और काफ़ी अच्छी तैयारी कर ली थी और फिर बिला आखिर मेरे जाने का वक्त भी आ गया। मैंने सब घर वालों को खुदा हाफिज कहा और अपना सामान लेकर बस स्टैंड पर आ गया। टिकट क्योंकि मेरे पास पहले से मौजूद थी, क्योंकि टिकट मैंने 3 दिन पहले ले ली थी। बस चंद ही मिनट गुजरे थे कि सब सवारियां बस में सवार होना शुरू हो गई। अब मैं अपनी टिकट हाथ में लेकर जैसे बस में सवार होने लगा तो मैंने अंदर देखा बस हॉस्टेस बहुत ही खूबसूरत खड़ी हुई थी जो मेरी टिकट देख रही थी। मैंने जब उसे टिकट दी तो मेरी नज़र उस पर से हट ही नहीं रही थी। उसने टिकट चेक करके मुझे वापस पकड़ा दी, लेकिन मैं था कि उसकी सूरत देखते हुए गुमसुम सा हो गया था। अब पीछे लंबी लाइन लगी हुई थी और मैं वहां पर खड़ा मदहोश हो गया था। फिर वो बस हॉस्टेस कहने लगी कि सर आप अंदर जाएं और अपनी सीट पर बैठ जाएं। मैंने कहा ओ सॉरी। फिर मैं चलता हुआ अपनी सीट पर आकर बैठ गया। थोड़ी देर के बाद इस्लामाबाद के लिए कराची से रवाना हो गई। अब क्योंकि मेरी जो सीट थी वो बस की एंड सेंटर में थी। अब क्योंकि बस हॉस्टेस बिल्कुल ड्राइवर के बराबर वाली सीट पर बैठी थी, मैं सोच रहा था कि कैसे उसको बुलाया जाए और उसको दोबारा देखूं। फिर मैंने बेल बजाई तो वही लड़की मेरे पास आई और कहने लगी जी सर कहिए। तो मैंने उससे कहा कि मुझे 1 गिलास पानी मिल सकता है। तो उसने कहा जी सर बिल्कुल, मैं अभी लेकर आती हूँ। और फिर वो थोड़ी देर बाद पानी का गिलास लेकर आ गई और इसी तरह पूरी रात सफर भी होता रहा और मैं बहाने बहाने से उसको बुलाता था, कभी पानी पीने के बहाने तो कभी कुछ मंगवाने के बहाने से। अब वो लड़की भी समझ गई थी कि मैं कुछ ज्यादा ही उससे चीजें मंगवा रहा हूँ। और फिर सुबह हो गई, लेकिन अभी इस्लामाबाद पहुंचने के लिए 3 से 4 घंटे बाकी थे। फिर मैंने दोबारा पानी मांगा तो उस बार दूसरी वाली लड़की आई। तो मैंने उससे आराम से कहा कि तुम अपनी दोस्त को नहीं भेज सकती। उसने कहा जी। मैंने कहा अपनी दोस्त को भेजो। तो वो वापस अपनी सीट पर आकर बैठ गई और फिर उसी लड़की को दोबारा मेरे पास भेजा। फिर मैंने उससे कहा कि मुझे पानी पीना है। फिर उसने मुझे पानी पिलाकर दिया। अब वो लड़की मुझ में दिलचस्पी ले रही थी और बार बार मुझे मुड़कर भी देख रही थी और मुस्कुरा भी रही थी। खैर इतना खूबसूरत सफ़र मेरी ज़िंदगी का पहला सफ़र था। सफ़र तो मैंने बहुत किए थे लेकिन यह बहुत खूबसूरत था। बिला आखिर हम लोग इस्लामाबाद पहुंच गए। अब मैं जैसे ही बस से उतरा तो वो लड़की भी उतरकर साइड पर खड़ी हुई थी कि आराम से मैं बस से आखिर में उतरूं। और फिर सब लोग जब उतर गए तो फिर आखिर में मैं उतरा और वो लड़की सबको शुक्रिया शुक्रिया कह रही थी और पूछ रही थी कि सफ़र आप लोगों का कैसा हुआ। तो सब लोग तारीफ कर रहे थे। जैसे ही मैं उतरा तो उसने मुझसे भी पूछा कि सर आपको सफ़र कैसा लगा, कोई तकलीफ तो नहीं हुई। मैंने फौरन उसकी तरफ देखा और मैंने कहा कि मेरी ज़िंदगी का सबसे खूबसूरत सफ़र है और ऐसा सफ़र मैं बार बार करना चाहता हूँ। फिर मैंने उससे कहा कि आपका नाम क्या है। तो उसने कहा कि मेरा नाम अरीबा है। मैंने कहा बहुत खूबसूरत नाम है और आप भी बहुत प्यारी हैं। तो वो थोड़ी सी शर्माने लगी। फिर मैं जाकर गेस्ट रूम में बैठ गया। बस हॉस्टेस के लिए एक अलग रूम बना हुआ था। वो दोनों लड़कियां उस रूम में जाने लगी तो फिर उस अरीबा ने मुझे देखा और देखकर मुस्कुराने लगी। मैंने उसे इशारा किया कि मेरी तरफ आएं और उस वक्त मैं गेस्ट रूम में अकेला बैठा हुआ था। सब लोग चले गए थे। अरीबा चलती हुई मेरे पास आई। मैंने कहा अरीबा आप बहुत खूबसूरत हैं। तो वो शर्माने लगी और मुस्कुराने लगी, कहने लगी अब इतनी भी ना ही खूबसूरत हूँ। मैंने कहा आप मुझसे पूछें कि कितनी खूबसूरत हैं। फिर मैं उससे काफ़ी देर बातें करता रहा और फिर बिला आखिर मैंने उसका फ़ोन नंबर ले लिया और फिर मैं अपनी बहन के घर पे आ गया।
میں اپنی بہن سے ملا اور بہنوئی سے بھی ملا۔ ملنے کے بعد میں نے ناشتہ کیا کیونکہ میری بہن نے ناشتہ پہلے سے بنایا ہوا، کیونکہ میں اپنے بہنوئی اور بہن کو بتا کر کراچی سے نکلا تھا، اور بہنوئی تو بعد میں تھا، پہلے میرا کزن تھا، وہ اس کا نام سلطان تھا۔ پھر میں نے ناشتہ کیا، اس کے بعد روم میں آ کر میں نے اریبہ کو کال ملائی۔ اریبہ نے کال نہیں اٹھائی۔ پھر میں نے دوبارہ کال کی تو اس نے دوبارہ بھی کال نہیں اٹھائی۔ پھر میں نے اس کو میسج کیا کہ میں عادل ہوں، کبھی کچھ دیر پہلے آپ سے نمبر لیا تھا، کراچی سے میں آیا تھا، تو پھر تھوڑی دیر بعد اس کی کال آ گئی۔ شاید وہ نیو نمبر دیکھ کر مجھ سے بات نہیں کرنا چاہتے تھے۔ خیر میری اور اس کی بات چیت شروع ہو گئی، اور میں کافی دن وہاں اسلام آباد میں لاہور میری اس سے بات چیت ہوتی رہی تھی۔ کافی دن بعد میں اسلام آباد سے کراچی کے لیے ٹکٹ بک کروائی، اور ٹکٹ بھی اس گاڑی کی بک کروائی تھی جس میں اریبہ جاب کرتے تھے، اور پھر میں آ کر بیٹھ گیا گاڑی میں۔ بہت زیادہ میں نے بہانے سے اریبہ سے محبتیں کی اور اس کو تنگ بھی کیا، مگر وہ مجھ سے خوش تھے، کیونکہ جس طرح میں اسے پسند کرتا تھا وہ بھی مجھے پسند کرتے تھے۔ پھر اگلے دن ہم لوگ کراچی پہنچ گئے۔ میں نے اس سے بتایا کہ میرا گھر بالکل پاس ہی ہے، تم چاہو تو میرے پاس آ سکتے ہو۔ اس نے کہا کہ اتوار والے دن ہماری چھٹی ہوتی ہے، تو میں تو اتوار کو گھر نہیں جاؤں گی بلکہ آپ کے پاس آؤں گی۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ پھر میں نے ایک دوست کو کہا کہ یار مجھے ایک روم چاہیے تھا۔ اس نے کہا ہاں ہمارا ایک گھر خالی پڑا ہوا ہے۔ پھر میں نے اس سے اس گھر کی چابی لی، اور پھر بلا آخر اتوار کا دن آ گیا، اور پھر میں نے اریبہ کو کال کی کہ اریبہ نے بتایا کہ میں فلاں جگہ پہ ہوں۔ پھر میں اسے پک کرنے کے لیے چلا گیا۔ پھر میں نے اریبہ کو پک کیا اور پہلے ایک ہوٹل میں لے گیا، وہاں ہم نے اچھے سے کھانا کھایا، ناشتہ کیا، کافی پی۔ اس کے بعد میں اریبہ کو اپنے دوست کے گھر میں لے گیا۔ اریبہ مجھ سے کہنے لگی عادل یہ تو مجھے کہاں لے کر آئی ہو؟ میں نے کہا کچھ نہیں، تم مجھ سے ہائی میں بات کرنی ہے۔ پہلے تو وہ گھبرانے لگی، پھر جب میں نے اسے یقین دلایا کہ تمہیں مجھ سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، مجھ پر بھروسہ کرو، ہم بہت جلد شادی کریں گے، میں اپنے گھر والوں کو تمہارے گھر بھیجوں گا، پھر وہ ریلیکس ہو گئی۔ پھر میں اس سے لے کر ایک روم میں آ گیا، وہاں ایک بہت خوبصورت سا بیڈ بچھا ہوا تھا۔ پھر ہم دونوں وہاں جا کر بیٹھ گئے اور ایک دوسرے کے خاندان کے بارے میں ایک دوسرے کو بتانے لگے، اور پھر آہستہ آہستہ میں اریبہ کے قریب ہوتا گیا، اور پھر اریبہ کا میں نے دوپٹہ اتار کر رکھ دیا اور میں اس کی زلفوں کے ساتھ کھیلنے لگا، اور پھر آہستہ آہستہ اس کی آنکھیں بند ہو گئی، اور پھر میں نے اس سے آہستہ آہستہ اس کا سب کچھ ہٹانا شروع ہو گیا اور اپنا بھی سب کچھ ہٹا دیا، اور پھر وہ سب کچھ ہمارے درمیان ہو گیا جو شادی کے بعد ہوتا ہے۔ ہم دونوں نے 2 دفعہ، اریبہ بھی خوش تھی اور میں بھی خوش تھا، اور پھر ہمارا ہر ہفتے اس طرح کا سین ہوتا تھا۔ وہ چھٹی کر کے آتی تھی اور میں اسے اپنے دوست کے گھر پہ لے کے جاتا تھا، اور خوب ایک دوسرے کو سکون پہنچاتے تھے۔ مہینے میں ہماری 3 سے 4 ملاقاتیں ہو جاتی تھی، اور ہم ہر اتوار کو 2 دفعہ ایک دوسرے کو سکون پہنچاتے تھے۔ اور پھر ایک دن اچانک ہی اریبہ کی کال آئی اور وہ رو رہی تھی۔ میں نے وجہ پوچھی تو اس نے کہا کہ میرے گھر والوں نے میری شادی پکی کر دی ہے، اور اب عادل تم مجھے بھول جاؤ، اور پھر اریبہ کی شادی ہو گئی۔